अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, हर गुजरते दिन के साथ पाकिस्तान का कर्जा बढ़ता जा रहा है और हर गुजरते दिन के साथ ये डर पैदा हो रहा है कि कहीं पाकिस्तान डिफॉल्ट ना कर जाए। यही वजह है कि पाकिस्तान में हर तरफ मुआशी इमरजेंसी का चर्चा है। क्या पाकिस्तान श्रीलंका के रास्ते पर चल पड़ा है? क्या हुकूमत पाकिस्तान मुआशी बदहाली पर काबू पा सकेगी? इसका जवाब जानने के लिए ये जानना बहुत जरूरी है कि फाइनेंशियल इमरजेंसी क्या होती है, पाकिस्तान में फाइनेंशियल इमरजेंसी क्यों लग रही है, क्या हमारा कानून इसकी इजाजत देता है और फाइनेंशियल इमरजेंसी से कौन से लोग मुतासर होंगे। और लास्टली ये देखना भी बहुत जरूरी है कि हुकूमत पाकिस्तान इससे निपटने के लिए क्या इकदाम उठा रही है। ऑफिशियली फाइनेंशियल इमरजेंसी गवर्नमेंट को कुछ पावर्स देती है, जैसे गवर्नमेंट कैन विड्रॉ ग्रांट्स एंड स्पेशल अलाउंसेस फ्रॉम गवर्नमेंट ऑफिशियल्स। Secondly, government can impose emergency taxes on people. At third, government can freeze foreign currency accounts. And in the last, government can curb imports. सबसे पहला पॉइंट जो हमने डिस्कस किया वो गवर्नमेंट की सेविंग के मुतालिक है। जी, गवर्नमेंट कैन विड्रॉ ग्रांट्स एंड स्पेशल अलाउंसेस फ्रॉम गवर्नमेंट ऑफिशियल्स। गवर्नमेंट एम्प्लॉइज के अलाउंसेस और ग्रांट्स को गवर्नमेंट विड्रॉ कर लेती है। अगर पाकिस्तान में हम किसी भी गवर्नमेंट एम्प्लॉय की सैलरी स्लिप देखें तो वो 2 सफ़ात पर मुश्तमिल होती है। उसकी वजह यह है कि बेसिक सैलरी के अलावा और बहुत सारे अलाउंसेस और ग्रांट्स उनकी ग्रॉस पे का हिस्सा होते हैं और गवर्नमेंट के पास ये अपॉर्चुनिटी हर वक्त अवेलेबल होती है कि वो उन अलाउंसेस और ग्रांट्स को विड्रॉ कर सकती है, जिसकी सूरत में एक बहुत बड़ी सेविंग होनी शुरू हो जाती है जिसको गवर्नमेंट अपने यूजुअल बिजनेस को रन करने में इस्तेमाल कर सकती है। लाजमी नहीं है कि गवर्नमेंट तमाम अलाउंसेस और ग्रांट्स बंद कर दे। गवर्नमेंट कोई एक अलाउंस या कोई एक ग्रांट भी विड्रॉ कर सकती है, जो कि फ्यूल अलाउंस हो सकता है, ट्रैवलिंग अलाउंस हो सकता है, अकोमोडेशन अलाउंस हो सकता है या और जो 2 दर्जन से ज़्यादा अलाउंसेज हैं उनमें से कोई भी अलाउंस हो सकता है। जब हम ग्रांट्स की बात करते हैं तो बहुत सारी ग्रांट्स ऐसी हैं जो कि एम्प्लॉयज़ को वन टाइम मिलती हैं। फॉर एग्जांपल, किसी बच्चे की शादी के लिए, किसी बच्चे की पढ़ाई के लिए और रीलोकेशन की सूरत में। जो दूसरा पॉइंट हमने डिस्कस किया वो है गवर्नमेंट कैन इम्पोज एमरजेंसी टैक्सेस ऑन पीपल। इस स्टेप के अंदर गवर्नमेंट फ्यूल, गैस और इलेक्ट्रिसिटी पर टैक्सेस को बढ़ा देती है। टेलीकॉम इंडस्ट्री पे हाइपर टैक्सेशन की जाती है, एडिशनल सेल टैक्स इंपोज कर दिया जाता है और इसके साथ साथ गवर्नमेंट अपनी दी हुई बहुत सारी रिबेट्स जो है उनको वापस ले लेती है ताकि इमीडिएटली गवर्नमेंट की जो इनकम है उसको बढ़ाया जा सके। फॉर मोर एक्सट्रीम measures, government can freeze foreign currency accounts. A Pakistani national can open accounts in different currencies other than rupee, like USD, Euro, Pound Sterling, Canadian dollar, Australian dollar, New Zealand dollar. जब गवर्नमेंट फॉरेन करेंसी अकाउंट्स को फ्रीज करने का फैसला करती है तो कोई भी इंडिविजुअल या कंपनी फॉरेन करेंसी अकाउंट को ऑपरेट नहीं कर सकता, मींस उसमें से विड्रॉल नहीं कर सकता। जी, फाइनली गवर्नमेंट कैन कर्ब इंपोर्ट्स। इस पॉइंट पर गवर्नमेंट इंपोर्ट्स को कर्ब करती है ताकि जो करंट अकाउंट का डेफिसिट है उसको कम से कम किया जा सके और डॉलर्स जो बाहर जा रहे हैं, जो फॉरेन रिजर्व बाहर जा रहा है, उसके आउटफ्लो को रोका जा सके। यहाँ ये बात भी काबिल जिक्र है कि गवर्नमेंट सिर्फ उन्हीं आइटम्स के इंपोर्ट पर पाबंदी लगाती है जो कि जरूरत जिंदगी के लिए नेसेसरी नहीं होते, लाइक लग्जरी फोन्स, लग्जरी व्हीकल्स एंड आइटम्स लाइक दिस। दोस्तों, इस खित्ते के अंदर पाकिस्तान, श्रीलंका और नेपाल ये तीनों ममालिक ही शदीद माली मुश्किलात का शिकार हैं। श्रीलंका ने भी मार्च 2022 के अंदर नियरली 367 नॉन असेंशियल आइटम्स पर बैन लगा दिया था कि इन आइटम्स को श्रीलंका में इंपोर्ट नहीं किया जा सकता। ये एक बहुत बड़ी लिस्ट थी, लेकिन इस बैन ने श्रीलंका की कोई मदद नहीं की, कोई कंट्रीब्यूट नहीं किया श्रीलंका को फाइनेंशियल डिफॉल्ट से बचाने के लिए। हमने देखा कि बैन लगाने के बावजूद श्रीलंका डिफॉल्ट कर गया। यही वजह है कि इस वक्त पाकिस्तान का मुआवजा भी श्रीलंका के साथ किया जा रहा है क्योंकि हालात में बहुत ज्यादा सिमिलरिटी है। जो फाइनेंशियल एक्सपर्ट्स हैं वो ये डिस्कस कर रहे हैं कि पाकिस्तान बिल्कुल श्रीलंका के रोड मैप को ही फॉलो करता हुआ जा रहा है। इस वक्त तक पाकिस्तान ने जितने भी इकदाम किए हैं वो तमाम इकदाम श्रीलंका ने भी किए थे। यही वजह है कि ये सिमिलरिटी लोगों को बहुत ज्यादा परेशान किए हुए है। जी दोस्तों, इसके बाद नेपाल का नंबर आता है। नेपाल ने भी अप्रैल के अंदर बहुत सारे नॉन एसेंशियल आइटम्स पर पाबंदी लगा दी, लेकिन ये श्रीलंका और पाकिस्तान से बहुत कम है। नेपाल ने सिर्फ 10 आइटम्स पर पाबंदी लगाई और अभी तक नेपाल की कंडीशन इतनी बुरी नहीं है कि उसे डिफॉल्ट के करीब समझा जाए। बहुत हद तक उन्होंने हालात अपने कंट्रोल में रखे हुए हैं। दोस्तों, यहां पर आपके जहन में सवाल आएगा कि फाइनेंशियल इमरजेंसी क्यों लग रही है, आखिर इसकी क्या जरूरत है।
تو اس کا آسان سا جواب یہ ہے کہ پچھلے 30 سالوں میں پاکستان نے بے پناہ قرضہ لیا اور اب ان قرضوں پہ سود بھی بے تحاشا بن چکا ہے۔ ان قرضوں کو واپس کرنا اور ان سود کو واپس کرنا پاکستان کی اپنی انکم سے پاسبل نہیں ہے۔ آسان الفاظ میں پاکستان کماتا کم ہے لیکن پاکستان کے اخراجات زیادہ ہیں، اور ان اخراجات کو میٹ کرنے کے لیے پاکستان کو مزید قرضے لینے پڑتے ہیں، اور جب قرضے آپ کے لیے اویلیبل نہ ہوں تو آپ کو اپنے اخراجات میں کمی کرنی پڑتی ہے، اور فنانشل ایمرجنسی کے تحت جو اقدامات اٹھائے جاتے ہیں وہ اخراجات میں کمی کے لیے اٹھائے جاتے ہیں۔ اگر ہم پاکستان کے لانگ ٹرم لونز پہ نظر ڈالیں تو ہمیں نظر آتا ہے کہ اگلے 25 سے 30 سال میں ہمیں 65 سے 70 بلین ڈالر کے قرضے واپس کرنے ہیں، اور ان پر جو سود ہے وہ بھی 15 بلین ڈالر سے زیادہ ہوگا، جو کہ ایک بہت بڑی اماؤنٹ ہے۔ پاکستان کی بری معاشی صورتحال کو دیکھتے ہوئے کوئی بھی پاکستان کا دوست ملک پاکستان کو قرضہ دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ گورنمنٹ کے پاس فنانشل ایمرجنسی کے علاوہ اور کوئی آپشن نہیں بچا۔ کیا ہمارا قانون اس کی اجازت دیتا ہے؟ جی بالکل، ہمارا قانون اس کی اجازت دیتا ہے۔ گورنمنٹ آرٹیکل 235 کے تحت فنانشل ایمرجنسی لگا سکتی ہے۔ یہ آرٹیکل گورنمنٹ کو شدید معاشی بحران کے دوران یہ پاور دیتا ہے کہ وہ سخت فیصلے لے سکے۔ دوستو آئیے اب دیکھتے ہیں کہ حکومت پاکستان نے ڈیفالٹ سے بچنے کے لیے کیا اقدامات کیے ہیں۔ گورنمنٹ آف پاکستان کا سب سے پہلا اعلان جو ہمارے سامنے آیا وہ تھا نان اسینشل آئٹمز پر بین۔ جی، گورنمنٹ آف پاکستان نے 36 نان اسینشل آئٹمز پر بین لگا دیا ہے، جس میں لگژری موبائل فون اور بڑی بڑی گاڑیاں شامل ہیں۔ اس کے علاوہ فیڈرل گورنمنٹ میں امپلائیز کے بہت سارے الاؤنسز میں کمی کا اعلان کیا ہے، اور سندھ گورنمنٹ نے بھی 40% تک الاؤنسز میں کمی کا اعلان کیا ہے۔ سب سے بڑا مسئلہ جو گورنمنٹ کو درپیش تھا وہ پیٹرول پرائسز کا تھا۔ گورنمنٹ مہنگے داموں پر پیٹرول خرید رہی تھی اور سستے داموں پر عوام کو مہیا کر رہی تھی۔ گورنمنٹ نے پیٹرول کی پرائسز کو اپورڈ ریوائز کیا ہے، جو کہ عوام کے لیے ایک بہت بڑی ہائیک ہے۔ اس کے علاوہ گورنمنٹ نے اپنے ایکسپینسز میں کمی کا اعلان کیا ہے۔ یہاں پر جو قابل ذکر بات ہے وہ یہ ہے کہ گورنمنٹ نے کسی بھی قسم کا کوئی نیا ٹیکس ابھی تک امپوز نہیں کیا، لیکن یہ بات مت بھولیں کہ آنے والے چند دنوں میں بجٹ اناؤنس ہونے والا ہے اور عوام پر کوئی نیا ٹیکس بھی لگایا جا سکتا ہے۔ دوستو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ گورنمنٹ آف پاکستان نے ابھی تک جتنے بھی اقدامات کیے ہیں ان سے یہ لگتا ہے کہ گورنمنٹ اپنی معاشی ساکھ بہتر بنانے میں کامیاب ہو جائے گی، اور گورنمنٹ کا IMF کا پروگرام بحال ہو جائے گا۔ اگر گورنمنٹ کا IMF کا پروگرام بحال ہوتا ہے تو گورنمنٹ کے لیے ایک نیا راستہ کھل جائے گا، جس میں گورنمنٹ بہت سارے دوسرے انسٹیٹیوشن سے بھی فنانشل ہیلپ لے سکے گی۔ دوستو فنانشل ایمرجنسی کی صورت میں گورنمنٹ اپنا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کم کرنے کی کوشش کرے گی اور اپنی انکم بڑھانے کی کوشش کرے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ گورنمنٹ یہ کوشش کرے گی کہ گورنمنٹ کے معاشی اشاریوں میں بہتری آئے، جبکہ عام آدمی کے لیے ملک میں مہنگائی بڑھے گی، روزمرہ کی اشیاء مہنگی ہو جائیں گی، کاسٹ آف لیونگ بڑھ جائے گی، اور جبکہ بہت ساری ایسی اشیاء جو کہ عمرہ استعمال کرتے ہیں وہ ملک میں اویلیبل نہیں ہوں گی۔ لیکن یہاں یہ ایک بات بھی قابل ذکر ہے کہ فنانشل ایمرجنسی کے دوران جتنا بھی عوام کو ریلیف دیا جاتا ہے وہ لو انکم طبقے کو دیا جاتا ہے، تو یہاں ایک بہت بڑا طبقہ ایسا بھی ہوگا جو کہ مستفید ہوگا۔ جی دوستو، ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہو تو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کریں۔ تھینک یو۔